वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंसान गमों से और परेशानियों से निजात होने की दुआएं करता है और मौक़े तलाश करता है, दिन तलाश करता है, रातें तलाश करता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे गमूम से, परेशानियों से निजात दे दे। कुरान हकीम के अंदर एक आयत करीमा ऐसी है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें खुद सिखाई है। अगर उस आयत करीमा को इंसान अपना वजीफ़ा बना ले तो अल्लाह उसे गमों से, दुनिया की हर परेशानियों से निजात दे दे। चूँकि गम आते भी आजमाइश की शक्ल में हैं, और गम उसको कहते हैं जो इंसान के जो है अंदर से इंसान को खोखला कर दे। आज आप देखिए बीमारियां कितनी कसरत के साथ बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं। हर बंदा डिप्रेशन का, शुगर का ख़ास तौर पे मरीज़ नज़र आता है, और हर बंदा इन अमराज के अंदर तो ख़ास तौर पे मुब्तला है। और क्यों है कि परेशानियों की वजह से। जितना परेशानियां ज़्यादा होती हैं, इंसान अंदर से खोखला होता है, अंदर से वीक होता है, और टेंशन का शिकार होता है, ब्लड प्रेशर का शिकार होगा, और साथ ही शुगर का ख़ास तौर पे मर्ज उसे लाहक हो जाएगा। तो कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक आयत करीमा ऐसी बताई, अगर आप उस आयत करीमा को अपना वजीफ़ा बना लेंगे, अल्लाह तबारक व तआला आपको उस बीमारी के अंदर मुब्तला नहीं करेगा। दुनिया में इन बड़ी बड़ी तमाम बीमारियों से जो इंसान को, जिस्म को खोखला करके, वीक करके इबादत में इंसान के ज़ौक़ पैदा कर देती हैं, तो इनसे अल्लाह ताला बचा लेगा। और फिर गमूम जो इंसान की ज़िंदगी में है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़त्म कर देगा। जिस इंसान को गम ख़त्म हो गए, परेशानियां ख़त्म हो गई, वो इस दौर के अंदर सबसे खुशकिस्मत इंसान है। आप देखिए कि अब आप सारे अहबाब यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, आपको एक परेशानियां हैं, गम हैं, लेकिन एक है बीमारी कि अगर किसी के साथ कोई बीमारी आई फिर चली गई, ये तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, ये तो आती रहती हैं, जाती रहती हैं। किसी को कोई बीमारी आई, बुखार आया, दर्द हुआ, कोई और प्रॉब्लम हुआ, फिर वो ठीक हो जाता है, फिर बीमार हो जाता है, इस तरह कोई और आजमाइश आती है। लेकिन एक है जो मुस्तकिल इंसान पर बीमारी मुसल्लत रहती है, जो गम उसको ख़त्म करता है। ऐसे मामलात हो जाते हैं घरों में, ऐसी टेंशनें उसको मिलती हैं जिसकी वजह से वो अंदर अंदर से दीमक की तरह उसकी बॉडी ख़त्म हो रही होती है। ये होती है गम, हुज़्न इसे कहते हैं। और कुरान पाक के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक खौफ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, और एक गम, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साथ उसके हुज़्न का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। तो गम और हुज़्न जो है ये इंसान को अंदर से ख़त्म करता है। तो कुरान पाक में अल्लाह ने अस्हाबे जन्नत का जिक्र किया कि अस्हाबे जन्नत जब जन्नत में दाखिल होंगे तो वो जन्नत में जाके सबसे पहला जुमला ये बोलेंगे। ये जो वजीफ़ा मैं आपको बता रहा हूँ, ये जन्नत में दाखिल होने वालों का सबसे पहला वजीफ़ा है, पहले उनके अल्फाज हैं। यानी वो जन्नत में दाखिल होकर इन अल्फाज को बोलेंगे, गोया के जो बंदा दुनिया में अपने घर को जन्नत बनाना चाहता है, अपनी ज़िंदगी को जन्नत बनाना चाहता है, परेशानियों से बचना चाहता है, तो वो आदमी इन अल्फाज को दुनिया में अदा करना शुरू कर दे। इनका फ़ायदा ये होगा, एक तो इसका ये जहां जो है, ये मकान जो है, ये जो जिस्म है, ये सारे के सारे जन्नत बन जाएंगे। और जैसे जन्नत में दाखिल होकर अल्लाह उन्हें फिर ऐलान फरमाएगा कि तुमने ये जुमला अदा किया, मैं तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए अब इन तमाम परेशानियों से निजात का ऐलान करता हूँ कि ना तुम्हें मौत आएगी, ना तुम्हें परेशानी कभी कोई आएगी, ना बीमारी आएगी, ना बुढ़ापा आएगा, और ना जो है तुम कभी गमगीन होगे। अब देखिए वो हमेशा हमेशा की राहत मिल गई। तो अल्फाज इतने प्यारे हैं कुरान पाक के। सूरह फातिर की आयत नंबर 32 है, 32 नंबर आयत है, उसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि अस्हाबे जन्नत जब जन्नत में दाखिल होंगे तो कहेंगे, वक़ालू, सारों की ज़बान पे ही होगा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नल हज़न इन्न रब्बना लगफ़ूरुन शकूर। अब देखिए वो क्या कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफ़ है उस ज़ात के लिए, अज़हब अन्नल हज़न, जिसने हमसे गम दूर कर दिया, हुज़्न दूर कर दिया, जिसने हमसे वो हुज़्न जो हमें बाहर थे तो हमें अंदर अंदर से सारे, बेशक उनको ज़ाहिरी कुछ हुज़्न नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन जब हशर के मैदान में थे तो सारों के पसीने छूट रहे थे और सारे पसीने में डूब चुके थे,
اور اس وقت ساروں کی زبان پہ ایک ہی جملہ تھا، نفسی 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 نفسی۔ دوزخ سامنے تھی، وحشت سامنے تھی، عذاب سامنے تھا، اب وہ ساری بلائیں سامنے تھی، اور جب ان بلاؤں سے یہ نکلے اور جنت میں داخل ہو گئے تو اس وقت انہوں نے کہا الحمدللہ الذی اذھب عنا الحزن، اے اللہ تیری تعریف ہے، اور تو ہے ہی تعریف کے قابل، کہ تیری کیوں نہ تعریف کریں کہ تو نے ہمیں اس حزن سے، اس پریشانی سے، دوزخ کی ذلت سے ہمیں نکال کے، آگ سے ہمیں نکال کے، یعنی ہمیں اس میں داخل نہیں کیا، اس جنت میں داخل کر دیا، تو ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ ان ربنا لغفور شکور، اس لیے کہ میرا رب ہے ہی بخشنے والا اور جو ہے مہربانی کرنے والا اور بندوں پہ احسان کرنے والا۔ اب یہ وظیفہ اصحاب جنت کا ہے، جو جنت والے جنت میں جا کے پڑھیں گے۔ جو آدمی دنیا میں اس وظیفے کو پڑھے گا، اللہ رب العزت اسے اسی طرح دنیا کے اندر آگ اس کا گھر بن رہا ہے، دوزخ بن رہا ہے، جہنم کی اور لڑائیاں، فتنے، فساد، بیماریاں، آفات، یہ ساری اللہ دور فرمائے گا۔ یہ وظیفہ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں اور کوشش کریں اس کو، دعا کو روز پڑھا کریں۔ یہ بڑی آسان مختصر دعا ہے، لیکن ہے قرآن حکیم کی دعا۔ قرآن پاک میں اتنی دعائیں ہیں، اگر ان کو ہم جمع، میں الحمدللہ ان ساریوں کو میں نے ایک جگہ جمع کیا ہے کہ میں نکالا ہے کہ اتنی دعائیں ہیں جو اللہ نے ہمیں سکھائی ہیں نبیوں کے ذریعے، کہ ہر نبی کی قوم نے کیسے کیسے دعائیں کی، تو اگر وہ ہم معمول بنا لیں تو ہم بہت سی پریشانیوں سے بچ سکتے ہیں۔ تو اس دعا کو آپ نے کوشش کریں، جب پریشانی ہو، کوئی بہت بڑی آفت آ جائے، جب ایسی کوئی ٹینشن ہو، اس وقت بھی اس کو 3 دن تک 70 بار پڑھیں۔ اور اگر آپ کسی جگہ پہنچ جائیں، کسی شہر میں، اور عافیت سے پہنچ جائیں، سفر آپ کا عافیت سے ہو جائے، تو ایک دن اس کو 70 بار پڑھ کے دعا کر لیں۔ اللہ رب العزت آپ کے اس پورے سفر میں راحت رکھے گا، سکون رکھے گا، اور آپ کو کوئی پریشانی، تکلیف نہیں ہونے دے گا، ہر آزمائش سے بچا لے گا۔ اور اگر آپ اس کو جب پریشانی، بیماری، کوئی تنگ دستی یا کوئی بے اتفاقی گھر میں آ جاتی ہے، کوئی ایسا معاملات ہو جاتے ہیں، تو آپ اس کو پڑھیں گے تو اللہ رب العزت 3 دن میں اس کو دور فرما دے گا۔ اور جو آدمی اس کو معمول بنا لے، روز 7 بار پڑھ کے دعا کرے، اللہ اس کی زندگی سے سارے پریشانیاں نکال دے گا، غم نکال دے گا، اور ایسی چیزیں نکال دے گا جو دوزخ کی طرف لے کے جانے والی ہیں، یا دنیا میں گھر کو یا اس کے جسم کو آگ بنانے والی ہیں، یا مرنے کے بعد قبر یا حشر کو۔ تو اب یہ دعا آیت نمبر 32 سورہ فاطر، دعا کیا ہے؟ الحمدللہ الذی، سارے پڑھ لیں، الحمدللہ الذی اذھب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور۔ اب یہ اتنی مختصر سی ہے اور یہ 1 منٹ میں یاد ہو جاتی ہے۔ اب آپ اس کو جو ہے اپنا معمول بنا لیں، اور انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے اللہ رب العزت آپ کو، چونکہ یہ جنت والے پڑھتے ہیں، یہ کون پڑھتے ہیں؟ اور قرآن کہہ رہا ہے، چونکہ قرآن پاک نے کہا ہے، تو جو جس سے محبت کرتا ہے، ابو داود شریف کی حدیث سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کے طریقے کو اختیار کرتا ہے، اللہ انہی کے ساتھ اسے شامل کر دیتے ہیں۔ تو ہم جب اصحاب جنت کی دعا کو اپنا وظیفہ بنا لیں گے تو ان کے ساتھ ہی انشاءاللہ جمع ہو جائیں گے۔ تو آج آپ کو اللہ نے کتنا پیارا موقع دیا ہے کہ جنت والے جو الفاظ کہیں گے وہ دعا آپ کو دنیا میں سکھا دی ہے۔ آپ اس کو اپنا رمضان میں، خاص راتوں میں، خاص دنوں میں آپ اس دعا کو کثرت سے پڑھ کے اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ ان کی برکت سے اللہ آپ کو ان کے ساتھ شامل کر دیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔